आपने न सिर्फ मुलजिम को पकड़ा बल्कि आपने तमाम कीमती सामान बरामद किया। जुम्मे वाले दिन तकरीबन 1:55 पर वारदात हुई। कैमरों जदीद टेक्नोलॉजी को ट्रेस किया और हमने इसको पकड़ने में कामयाब हुए। गिरफ्तार करने के बाद फिर हम इसके घर पर पहुंचे। 3 यानी कि सोने की अंगूठियां बरामद की, कुछ रकम भी वहाँ से बरामद की। 4 चूड़ियां थी, वो 3 तोला 3 माशे वजन था। उस सुनियारे को सेल कर दिया। सोना था कितना? ये सोना टोटल 5 तोले। इसने इस सुनियारे को कितना का बेचा और इसके पास से कितना बरामद? ये 2 अंगूठियां थी, वो इसके पास से बरामद हुई। जो 4 चूड़ियां सुनियारे को इसने बेची थी। सबसे मुश्किल आपके लिए चैलेंज क्या? जुमे को वारदात हुई थी, हमने बुध वाले दिन ये मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। ये आपने जो सारा काम सर अंजाम दिया है, कितने बंदे आप लोग? मैं अकेला इतनी तेज बजाने से कोई भी सोता बंदा उड़ जाता है, कोई नहीं आया। आप सारे ताले खोल दे। आप ऊपर भी गए? नहीं, ऊपर नहीं गया क्योंकि डर लग रहा था कि गाड़ी का टाइम से जल्दी काम खत्म करना। आपको वहाँ पे कुछ पकड़ लेता तो फिर? जैसे अभी यहाँ पे खड़े हैं दोबारा मोटे आपके पीछे कितने लोग आए? मेरे पीछे आए बहुत लोग आए, लेकिन अब कोई भी नहीं आ रहा क्योंकि पता है चोर। कि आजकल की नस्ल जो नौजवान है अपने आप को कामयाब करने के लिए चोरियां वगैरह कर लेती हैं, उनके लिए आप आखिरी पैगाम क्या देना चाहिए? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट नुमान यूसुफ और आप देख रहे हैं हमारा खुसूसी प्रोग्राम हक की आवाज़। आज हम बात करेंगे पुलिस की एक शानदार कार्रवाई की, जिन्होंने न सिर्फ मुलजिम को बहुत कम वक्त में पकड़ा बल्कि तमाम कीमती सामान भी बरामद करवाया। आए हम आज बात करते हैं पुलिस की बरवक्त कार्रवाई। ये सिर्फ इनके लिए एक बहुत बड़ी चीज़ नहीं बल्कि इनके कामयाबी का एक बहुत बड़ा राज है। हम उनसे बात करते हैं और हम उनसे ये बात करके आप लोगों तक पहुंचाते हैं कि उन्होंने मुलजिम को कैसे पकड़ा और कैसे गिरफ्तार किया। यकीनन बहुत बड़ी कामयाबी है कि आपने न सिर्फ मुलजिम को पकड़ा बल्कि आपने तमाम कीमती सामान बरामद किया। हमें पता चला है कि ये मुलजिम जो है बहुत ही कम वक्त में आपने पकड़ा। ये बहुत कामयाबी है आपके लिए। और दूसरा ये है कि आपकी टीम की काविशें, आपकी दिन रात की मेहनत, जो कि एक बहुत ही कामयाबी की बात है। हम आपसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारकबाद आपको और आपकी टीम को। सर सबसे पहले ये बताएं कि मुलजिम आपने बहुत ही कम वक्त में पकड़ा है। यकीनन बात है कि आपने ये बहुत ही तगो की बात है और आपने इनको कितनी देर में पकड़ा और आपने इनको कैसे पकड़ा इस बंदे को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जुमे वाले दिन तकरीबन 1:55 पर वारदात हुई और जब ये वारदात हुई 1 कॉल चली, हमारी टीम गई, मौका चेक किया, जो रिपोर्ट पर पहुँचे। फिर हमने उसी टाइम से ही हमने ये तलाश शुरू कर दी। ये हमने 4 दिन में मुकम्मल कैमरों जदीद टेक्नोलॉजी की तरफ से और कैमरों के ज़रिए हमने मुलजिम को ट्रेस किया और हमने इसको पकड़ने में कामयाब हो गए। हमारी टीम, इंचार्ज साहब, सारी टीम, साथ में हमने फुल अंत तक मेहनत की। मेहनत के बाद हमने इसको गिरफ़्तार किया। गिरफ़्तार करने के बाद फिर हम इसके घर पर पहुँचे। वहाँ से हमने जेन्युइन जो 3 यानी कि सोने की अंगूठियाँ बरामद की, कुछ रकम भी वहाँ से बरामद की। बकाया इसने कहा कि मैंने सुनियारा है, इसको यानी कि सेल किए। चूड़ियाँ 4 चूड़ियाँ थी, वो 3 तोला 3 माशे वज़न था। वो सुनियारे को सेल कर दिया। फिर हम उसके बाद पहुँचे सुनियारे के पास। वहाँ से हमने पता किया तो सुनियारे ने इकरार किया कि मैंने खरीदी। उसको हमने सुनियारे को लेकर हम थाने में आए। उसने कहा कि मैंने ये खरीदी 5,70,000 की और 5,70,000 वो मुलजिम से बरामद। सर बेसिकली सोना था कितना? ये सोना टोटल 5 तोले था, तकरीबन 5 तोले। और इसने सुनियारे को कितना का बेचा और इसके पास से कितना बरामद? इसके पास 3 अंगूठियाँ तकरीबन, वो 2 अंगूठियाँ थी 1 तोले की, 1 अंगूठी 4 माशे की थी, वो इसके पास से बरामद हुई। और जो 4 चूड़ियाँ वो सुनियारे को इसने बेची थी, वो उसका वज़न तकरीबन 3 तोले तो 3 माशे था। सर इसको आपने ट्रेस कैसे किया?
اس کو سر ہم نے کیمروں کے ذریعے جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے اس کے ذریعے ہم نے اس کو ٹریس کیا اور ٹریس کرنے کے بعد اس کو ہم گرفتار کرنے میں کامیاب ہوئے۔ بیسیکلی آپ نے ملزم کو جب پکڑا، ظاہری بات ہے آپ کو بہت تودو کرنی پڑی ہوگی، سب سے مشکل آپ کے لیے چیلنج کیا تھا؟ مشکلات تو پھر بہت زیادہ آئیں، کیونکہ جب ہم نے کیمرے چیک کیے، ملزم کی تصویریں ہمارے سامنے آئی، پھر اس کے بعد ہم نے اگلے کیمرے چیک کیے، اگلے کیمرے چیک کرتے کرتے ہم ملزم تک پہنچ گئے۔ مشکلات تو بہت زیادہ ہیں، کیمروں کو جدید ٹیکنالوجی کی وجہ سے ہم اس میں کامیاب۔ اور سننے میں یہ آیا کہ آپ نے یہ ملزم بہت ہی کم وقت میں پکڑا۔ ہاں، یہ ملزم ہم نے 4 دن کے اندر، جمعے کو واردات ہوئی تھی تقریباً 1:54 پر، ہم نے بدھ والے دن یہ ملزم گرفتار کر لیا تھا اور اس سے ریکوری بھی کروا لی تھی۔ اچھا سر، اکثر لوگوں کا پولیس کے اوپر تنقید ہوتا ہے، لیکن جب یہ بات آئے گی کہ آپ نے ملزم کو پکڑا بھی، اس سے سامان بھی برآمد کروایا، اور یہ بہت ہی کامیابی ہے، اور آپ اس ساری چیز میں اپنی ٹیم کے لیے جو یہ تو کس طرح آپ اس چیز کو دیکھتے ہیں؟ ہم نے، ہماری ٹیم اور میں، ہمارے انچارج صاحب کی بہت زیادہ محنت ہے، ہماری ٹیم کی، میری، ہم نے کیمروں کے ذریعے ٹریس کیا اور پکڑنے میں ہم کامیاب ہو گئے۔ یہ کیمروں کی جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے یہ بہت زیادہ معاون ثابت ہوتی ہے ملزمان گرفتار کرنے کے لیے، کیونکہ یہ نامعلوم مقدمہ تھا، اس کو ٹریس کرنے میں کیمروں کے ذریعے ہی ہم کامیاب ہوئے اور کیمروں کی مدد سے ہمیں اس کو گرفتار کرنا چاہیے۔ اکرم صاحب، ہم اس سے بھی کچھ بات کر سکتے ہیں؟ ہاں کر سکتے ہیں بات۔ کیا نام ہے آپ کا؟ اویس۔ اچھا اویس، پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ اس پورے واقعے میں، یہ آپ نے جو سارا کام سر انجام دیا ہے، اس میں کتنے بندے آپ لوگ؟ آپ اکیلے تھے، اور آپ اکیلے ہونے کے باوجود کہ آپ کو کہیں سے کوئی انفارمیشن نہیں تھی اس طرح، تو آپ نے اتنی بڑی چوری کی، تو یہ کس طرح کی، کچھ ہمیں تھوڑا سا بتاؤ گے؟ یہ میں گزر رہا تھا گھر کے پاس سے، تالا لگا ہوا تھا، میں نے 2 دفعہ بجایا، کوئی نہیں آیا، تیسری دفعہ میرے پاس تار تھی۔ بیسیکلی آپ نے اس گھر کو ہی کیوں چنا؟ اس گھر کو نہیں چنا، میں اس سے پہلے 2-4 گھروں میں دیکھا تھا میں نے کہ وہ گھر 2-4 جن کو دیکھا ہے وہ اس کو بجایا، وہ گھر کے کیا آپ نے باہر آئے لوگ، پھر آپ نے کوئی ایسا معاملہ نہیں کیا، پھر یہ جب گھر کو آپ نے نوک کیا ہے، دروازہ کھٹکھٹایا ہے، تو وہ باہر نہیں آئے، تو پھر آپ نے کیا کیا؟ میں نے 2 دفعہ بہت تیز بجایا ہے کہ اتنی تیز بجانے سے کوئی بھی سوتا بندہ اڑ جاتا ہے، کوئی نہیں آیا۔ اس کے بعد میں نے کہا تھا تالا کھولا کے اندر گیا، الماری کھولی ہے، کچھ لا کر توڑے۔ اچھا، میرے سننے میں یہ بھی ہے کہ یہ دنیا کے کوئی بھی تالا ہو سوائے ایک تالے کے، آپ سارے تالے کھول لیتے ہیں؟ میں اس طرح تار والا تالا کھل جاتا ہے بس۔ کیسے؟ فار ایگزامپل، مثال کے طور پہ کون سا؟ جو سامنے تار لگا ہوا چھوٹا چابی والا، سدا چابی والا، سدھی طرح کے جو چائنا والا؟ چائنا والا۔ اچھا، پھر اس کے بعد کیا کیا آپ؟ اس میں تار ڈال کے دبا کے کھل جاتا ہے۔ اچھا، پھر آپ نے جب آپ اندر گھر میں گئے تو آپ نے کیا کیا؟ میں نے سب سے پہلے اس کمرے میں فوکس کرا جس کمرے میں زیادہ سامان ہے۔ آپ کو کیسے پتا ہے کہ اسی کمرے میں زیادہ سامان ہے؟ وہ اسی کمرے کی زیادہ سیٹنگ ہوئی تھی، باقی کمروں میں جیسے اسٹور ٹائپ بنا ہوا سارا۔ اچھا، باقی اسٹور ٹائپ بنا ہوا تھا، بیسیکلی 2 منزلہ کا مکان ہے، تو آپ نے جو نیچے والا منزل ہے، آپ اوپر بھی گئے؟ نہیں، اوپر نہیں گیا، کیونکہ مجھے ڈر لگ رہا تھا، جلد بازی کا ٹائم، صرف جلدی کام ختم کرنا تھا، اس لیے صرف ایک کمرے میں کام کر کے دوبارہ۔ اگر آپ کو وہاں پہ کچھ پکڑ لیتا تو پھر جیسے ابھی یہاں پہ کھڑا ہوں دوبارہ پکڑ جاتا۔ اچھا، یہ سارا کام کرنے کے بعد تو آپ کو کچھ شرم نہیں محسوس ہو رہی اس میں؟ جی، اب شرم محسوس ہو رہی ہے۔ آپ یہ بتاؤ کہ آپ کی عید بھی خراب ہوگی، آپ کے گھر والے پریشان ہیں کہ نہیں پریشان؟ آپ کے پیچھے کتنے لوگ آئے ہیں؟ میرے پیچھے آئے ہیں بہت لوگ آئے، لیکن اب کوئی بھی نہیں آ رہا، کیونکہ انہوں نے پتا لگا یہ چور ہے، اور پیچھے کوئی۔ ویسے نام کے ساتھ چور لگنا کیسا محسوس کرتے ہیں؟ الگ ہی محسوس ہوتا ہے، کیونکہ اس میں چوری کے نام پہ ہر بندہ کہتا ہے کہ چور ہے، چور ہے۔ پیچھے والدین والد کوئی بھی نہیں آ رہا، بھائی کوئی پیچھے نہیں آ رہا۔ تو پہلے تو سارے ہی تھے؟ پہلے سارے، لیکن میرے کو پہلے کبھی بچہ نہیں ہوا۔ تو کوئی شادی ہوئی ہے؟ نہیں کرا۔ سوال آپ سے یہی ہے کہ آج کل کی نسل جو نوجوان ہے، وہ اپنے آپ کو کامیاب کرنے کے لیے اور اپنے جلدی پیسے کمانے کے لیے یہ چوریاں وغیرہ کر لیتی ہیں، ان کے لیے آپ آخری پیغام کیا دینا چاہیں گے؟
भाई ये ना बच्चों को अपने को समझा कर रखना चाहिए, जो मंशियात का काम है, बच्चे जो आइस पीते हैं, ये जब खर्चा नहीं मिलता ये चोरियां करते हैं, लोगों के घर इंटर होते हैं, नकबजनियाँ करते हैं, वारदातें करते हैं, औरतों से पर्स छीन लेते हैं। तो ये जो मंशियात ये इस पर कंट्रोल होना चाहिए, इसको मुकम्मल इसका खात्मा होना चाहिए। कामयाबी है जो कि इनके इंचार्ज जमशेद अब्बास तारर साहब और हमारे अकरम एएसआई साहब जो कि यहाँ पे मौजूद हैं, इनसे गुफ्तगू भी हुई है, और हमारे यहाँ पे भाई आबिद साहब भी मौजूद हैं। ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है और इनके टीम के लिए भी, और इनको बहुत मुबारकबाद हो। और इसी प्रोग्राम के साथ अपने होस्ट नुमान यूसुफ को इजाज़त दीजिए। अल्लाह।